था यकीन कि आएगी ये रात हमारी, था यकीन कि आएगी ये रात हमारी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सितारों की दुनिया। नाजरीन, आज मैं आपको बताने लगा हूँ पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की कामयाब अदाकारा जिन्हें हुस्न की देवी भी कहा जाता है, अदाकारा रानी के बारे में। था यकीन कि आएंगी ये रातां कभी जैसे लाजवाल गीतों को अपने रक़्स से अमर बना देने वाली पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा रानी 8 दिसंबर 1946 को मलिक मोहम्मद शफी और इकबाल बेगम के घर लाहौर में पैदा हुई। रानी का असल नाम नासरा था। इन्हें बचपन से ही रक्स और फिल्मों में काम करने का बहुत शौक था। इसी शौक और घरेलू मजबूरियों के बायस वो तालीम हासिल ना कर सकी। उनके वालिद मलिक मोहम्मद शफी उस वक़्त की मशहूर गुलकारा मुख्तियार बेगम के ड्राइवर थे। ये वही मुख्तियार बेगम है जिन्होंने अल्लाह वसाई को नूर जहां का नाम दिया था। मुख्तियार बेगम की वजह से अदाकारा रानी को फिल्मी दुनिया में दाखिल होने का मौका मिला, क्योंकि मुख्तियार बेगम के शोहर आगा हशर कश्मीरी उर्दू के शायर, ड्रामा निगार और फिल्म साज थे। रानी की मुख्तियार बेगम से जान पहचान हुई तो उन्हें रानी बहुत पसंद आई और उन्होंने रानी को अपनी बेटी बना लिया, क्योंकि उनकी अपनी कोई औलाद नहीं थी। इस तरह रानी को मुख्तियार बेगम ने पाला। मुख्तियार बेगम रानी को गुलकारा बनाना चाहती थी, लेकिन रानी को गुलकारी में कोई दिलचस्पी नहीं थी। मुख्तियार बेगम के साथ रहते हुए रानी ने रक्स सीखा और बतौर अदाकारा फिल्मी दुनिया में कदम रखा, जहां शोहरत उनका मुकद्दर बना। रानी उर्दू और पंजाबी फिल्मों की मारूफ अदाकारा थीं। हिदायतकार अनवर कमाल पाशा ने नासरा को रानी के नाम से 1962 में अपनी फिल्म महबूब में मुतारिफ कराया और इस तरह वो नासरा से रानी बन गई और बतौर अदाकारा रानी की ये पहली फिल्म थी जिसमें शमीम आरा के मुकाबिल रानी सानवी किरदार में नजर आई। फिल्म हिट हो गई। इसके बाद रानी ने कई फिल्मों में मुख्तलिफ किरदार अदा किए, लेकिन खुद की पहचान बनाने में नाकाम रही, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। मुसलसल 5 साल तक जद्दोजहद और सख्त मेहनत के बाद आखिरकार किस्मत की देवी उन पर मेहरबान हुई। अपने वक्त के खूबसूरत चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद अदाकारा रानी के लिए खुशकिस्मत साबित हुए। संतोष कुमार प्रोडक्शन की जानिब से 1967 में फिल्म देवर भाभी रिलीज हुई, जो कि अपने वक्त की सुपर हिट फिल्म साबित हुई। इस फिल्म ने रानी को पहचान और शोहरत दिलाई और फिल्म इंडस्ट्री की रानी बना दिया। इस फिल्म के गाने भी काफी मशहूर हुए, जिनमें आवाज मलका तरन्नुम नूरजहां, मेहदी हसन और अहमद रुश्ती जैसे अजीम गुलकारों की थी। फिल्म में वहीद मुराद और लेजेंड अदाकारा सबिया खानम ने टाइटल रोल किए। ताहम फिल्म देवर भाभी से रानी की कामयाबी के सफर का आगाज हुआ। फिल्म की कामयाबी के बाद उसी साल रानी की मजीद फिल्में रिलीज हुई, जबकि अगले साल 10 फिल्मों में वो जलवागर हुई। रानी ने दिल मेरा, धड़कन तेरी, बहन भाई, दिया और तूफान, शम्मा और परवाना, बहारो, फूल बरसाओ, अमराओ जाने अदा, एक गुनाह और सही, खून और पानी जैसी कई कामयाब फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए। रानी ऐसी अदाकारा थी जो उर्दू और पंजाबी फिल्मों में कामयाब हुई। पंजाबी फिल्मों में अदाकारा रानी को फिल्म चंद मखना से ब्रेक थ्रू मिला था। पंजाबी फिल्मों में सजन प्यारा, जिंद जान, मुखड़ा चन वर्गा, दुनिया मतलब दी, टैक्सी ड्राइवर और सोना चांदी काबिले जिक्र हैं। उर्दू फिल्मों में रानी को अदाकार कमाल, वहीद मुराद और शाहिद के साथ काफी पसंद किया जाता था। 1972 में रिलीज होने वाली फिल्म अमराओ जाने अदा में रानी ने अदाकारी के ऐसे जौहर दिखाए कि हमेशा के लिए अमर हो गईं। इस फिल्म को रानी की कामयाब तरीन फिल्मों के तौर पर याद किया जाता है। इस फिल्म में अदाकार शाहिद, रंगीला, आगा तालिश, इलाउद्दीन और नैयर सुल्ताना थीं। लाजवाल गीत मलका तरन्नुम नूरजहां की आवाज में शामिल किए गए। जो बचा था वो लुटाने के लिए आए हैं, आखिरी गीत सुनाने के लिए आए हैं। अदाकारा रानी को आज भी फिल्म अमराओ जाने अदा की निस्बत याद किया जाता है। रानी एक कामयाब अदाकारा थीं, लेकिन अफसोस कि उनकी ज़ाती और अज़वाजी ज़िंदगी नाकाम रही, सकून और राहत से महरूम रहीं। अदाकारा रानी ने टीवी ड्रामों में भी अदाकारी का लोहा मनवाया, जिसमें ख्वाहिश और फरेब बहुत मशहूर ड्रामे हैं। रानी के चाहने वालों की एक लंबी फहरिस्त है, जिनमें फिल्मी और गैर फिल्मी शख्सियात शामिल हैं। 60 की दहाई में रानी ने फिल्म प्रोड्यूसर हसन तारिक
سے شادی کی। یہ رانی کی پہلی شادی تھی جس سے ان کی ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام رابعہ حسن ہے، لیکن شادی کامیاب نہ ہو سکی اور حسن طارق نے رانی کو طلاق دے دی۔ طلاق کے بعد رانی نے بیٹی رابعہ حسن کو اپنے پاس رکھا۔ اداکارہ رانی نے دوسری شادی پروڈیوسر میاں جاوید قمر سے کی۔ اس وقت اداکارہ رانی شہرت کی بلندیوں پر تھی کہ انہیں معلوم ہوا کہ انہیں کینسر جیسا موذی مرض لاحق ہو گیا ہے۔ یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ ان کے شوہر میاں جاوید قمر نے اس پریشان کن صورتحال میں ان کا ساتھ دینے کی بجائے انہیں طلاق دے دی۔ ایک تقریب میں رانی کی ملاقات پاکستان کرکٹ کے نامور کھلاڑی اور ٹیسٹ کرکٹر سرفراز نواز سے ہوئی، جو پیپلز پارٹی میں ہونے کی وجہ سے کافی اثر رسوخ رکھتے تھے۔ رانی نے ان سے پوچھا کہ کیا کوئی لندن میں ان کے علاج کے لیے مدد کر سکتا ہے۔ رانی ویسے بھی سرفراز نواز کے خوابوں کی ملکہ تھی۔ انہوں نے رانی کے علاج کا فیصلہ کیا اور دونوں لندن پہنچ گئے، جہاں ہسپتال میں رانی کو داخل کرا دیا گیا۔ علاج شروع ہو گیا۔ چونکہ کینسر کا علاج کافی تکلیف دہ ہوتا ہے، اس لیے رانی بھی تکلیف دہ مراحل سے گزریں۔ اس موقع پر سرفراز نواز نے ان سے شادی کا اظہار کیا، جس پر رانی نے ان سے شادی کر لی۔ کینسر رانی کو دیمک کی طرح کھائے جا رہا تھا، جس کی وجہ سے ان کی صحت انتہائی خراب رہنے لگی، لیکن وہ ہر آنے جانے والے کو اپنی دل موہ لینے والی مسکراہٹ پیش کرتی تھی اور سب کو یہی کہتی تھی کہ ان کی طبیعت پہلے سے کافی بہتر ہے اور وہ جلد ہسپتال سے ڈسچارج ہو جائیں گی۔ کچھ عرصہ رانی اور سرفراز نواز ایک ساتھ رہے، لیکن پھر سرفراز نواز نے بھی انہیں طلاق دے دی، جس کا انہیں کافی صدمہ ہوا، جس کی وجہ سے کینسر نے اپنی جڑیں مزید مضبوط کر لیں۔ خوبصورت اور توانا جسم ہڈیوں کا ڈھیر بننے لگا۔ وہ چہرہ جس پر ہر دیکھنے والا فدا ہو جاتا تھا، وہ چہرہ اپنا حسن کھونے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے فلموں کی رانی بے بسی کی تصویر بن گئیں۔ ان کی آنکھوں کے سامنے جب ان کا شاندار ماضی فلم کی طرح چلتا تو ان کی خوبصورت آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو جاتی اور چہرے پر اداسی چھا جاتی۔ رانی نے 3 شادیاں کی۔ اداکار کمال بھی رانی سے شادی کے خواہشمند تھے، لیکن رانی نے انکار کر دیا۔ رانی کو زندگی اور موت کی کشمکش میں صرف بیٹی کی فکر کھائی جا رہی تھی کہ اس کا کیا ہوگا، جس پر رانی نے رشتہ داروں کو اپنی بیٹی کے لیے رشتہ ڈھونڈنے کا کام ذمہ لگایا۔ کچھ عرصہ بعد گوجرانوالا سے ڈاکٹر انور کا رشتہ آیا، جو انہیں مناسب لگا اور بڑی دھوم دھام سے بیٹی کی شادی کرا دی، لیکن بیماری کی وجہ سے وہ خود شادی میں شریک نہ ہو سکیں۔ لندن میں رانی کا علاج جاری تھا، لیکن ان کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہو رہی تھی، جس پر ڈاکٹرز بھی پریشان تھے اور وہ خود بھی اس حقیقت سے آگاہ تھی کہ اب ان کے زندہ بچنے کی کوئی امید نہیں ہے۔ وہ بستر مرگ پر فریاد کرتی تھی کہ کوئی انہیں ان کی بیٹی کا دیدار کرا دے تاکہ وہ اپنی بیٹی کو ایک بار دیکھ لیں، ان کی تڑپتی آنکھوں کو سکون مل جائے اور پھر وہ سکون سے موت کے سفر پر روانہ ہو سکیں۔ لندن میں جاری علاج ناکام ہونے کے بعد ان کو کراچی کے آغا خان ہسپتال میں منتقل کیا گیا، جہاں رانی اپنے وطن کی فضاؤں میں کچھ دن سانس لینے کے بعد 27 مئی 1993 کو رات 12:30 بجے 46 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملیں۔ ان کی دردناک موت نے فلم انڈسٹری اور ان کے مداحوں کو غمزدہ کر دیا۔ چونکہ رانی لاہور میں پیدا ہوئی تھی، اسی لیے انہیں لاہور کے مسلم ٹاؤن قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ رانی اپنے دور کی کامیاب ترین اداکارہ رہیں، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ انہیں کسی ایوارڈ سے نہیں نوازا گیا۔ اداکارہ رانی جدوجہد کی کتاب تھیں، جو ہمیشہ ناکامیوں اور نامرادیوں کے حصار میں رہیں۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی اگلے پروگرام تک کامران خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔